मोदी सरकार बाज न आई, शहरी आबादी फिर निशाना। कंट्रोल लाइन के बरो और तंदर सेक्टर पर भारतीय फौज की फिर बिला इश्तियाल फायरिंग। सिपाही शफीक और 15 साल लड़का शहीद। बुजुर्ग शहरी समेत 4 अफराद जख्मी। पाक फौज का दुश्मन को भरपूर जवाब। शहबाज शरीफ का फिर इम्तिहान, 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। लाहौर की एहतसाब अदालत ने अपोजिशन लीडर को नैब हुकाम के हवाले कर दिया। 13 अक्टूबर को दोबारा पेश करने का हुक्म। शहबाज शरीफ की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। सरकारी खजाने का कभी नाजायज इस्तेमाल नहीं किया। बच्चों के असासे बढ़ाने में मदद का इल्जाम बेबुनियाद है। नैब न्याजी गठजोड़ कानून की धज्जियां उड़ा रहा है। शहबाज शरीफ के नैब कोर्ट में दलाइल, अपने दौर के तरक्याती मंसूबों का रिकॉर्ड भी पेश। मियां शहबाज शरीफ ने अदालत के सामने ये चैलेंज किया प्रोसिक्यूशन को कि आपके पास आपने 110 के करीब गवाह जो है वो साइट किए हैं। किसी एक गवाह ने मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई एक इल्ज़ाम लगाया हो जो ये मनी लॉन्ड्रिंग का वही बेला कर रहे हैं। उनके अकाउंट में कोई एक ट्रांजैक्शन जो है वो ये दिखाए। किसी एक गवाह ने भी शहबाज शरीफ पर इल्जाम नहीं लगाया। ये इंतकाम और जुल्म है। नून लीग भरपूर मुकाबला करेगी। पीडीएम के प्लेटफॉर्म से आगे बढ़ेंगे। लीगी क़यादत का इदारों के साथ तसादुम का तासुर गलत है। राना सनाउल्लाह। एपीसी के फैसलों को मफलूज करने के लिए शहबाज शरीफ को पकड़ा गया। रेफरेंस दायर होने के बाद अपोजिशन लीडर की गिरफ्तारी इंतकामी कार्रवाई का हिस्सा। हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान और बल्दियाती इंतखाबात में मर्जी के नताइज चाहती है। मरियम औरंगजेब। अपोजिशन लीडर ने एक केस में भी लगाए गए इल्जामात का जवाब नहीं दिया। सिर्फ धमकियों पर जोर है। ऐसे नहीं चलेगा, पैसे वापस करो या जेल जाओ, चॉइस इज योर्स। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का ट्वीट। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत। अपोजिशन लीडर की बेटी को बड़ा रिलीफ। मुस्तकिल हाजिरी माफी की दरख्वास्त मंजूर। हमजा शहबाज कोरोना की वजह से पेश ना हो सके। सलमान शहबाज के वारंट गिरफ्तारी पर रिपोर्ट तलब। अपोजिशन की पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का हंगामी इजलास कुछ देर बाद। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के बाद की सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। पीडीएम हुकूमती इंतकामी कार्रवाइयों पर लाहे अमल मुरतब करेगी। एहसन इकबाल। जेल जाने के आदी हैं, काल कोठरियों से नहीं डरते। एपीसी में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज के मुख्तलिफ तरीकों पर बात हुई। असम्बलियों से इस्तीफे आखिरी ऑप्शन है। यूसुफ रजा गिलानी की कराची में मीडिया टॉक। नून लीगी अरकान असम्बली के वज़ीर आला पंजाब से राबतों में तेजी। नवाज शरीफ का बयानिया मुस्तरद करने वाले जलील अहमद शरकपुरी और दीगर MPAs की मुलाकात। मसाइल हल करने की यकीन दहानी। अब लूट मार का दौर कभी वापस नहीं आएगा। उस्मान बुस्तार। जलाल चौधरी पर तशद्दुद की तहकीकात। लीगी रहनुमा ने मर्जी से खातून MNA के घर गए। नून लीग की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने रिपोर्ट राना सनाउल्लाह को जमा करा दी। मुतहिदा अपोजिशन से निमटने के लिए हुकूमती हलकों की सफबंदी। पंजाब में हुकूमती इत्तेहादी भी आज सर जोड़ कर बैठेंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से काफ लीग की क़यादत की मुलाकात शेड्यूल। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। सियासी और मौशी सूरत हाल का जायजा। अफगानिस्तान से मुताल्लिक वीज़ा पॉलिसी की तब्दीली पर ब्रीफिंग एजेंडे में शामिल। अफगानिस्तान में मुफाहमत अमल की कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी। डॉक्टर अब्दुल्लाह से अमन अमल पर तफसीली बातचीत हुई।
عالمی برادری افغان مسئلے کے سیاسی حل کی حمایت کر رہی ہے، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی۔ افغان امن مذاکرات میں پاکستان نے اہم مصالحتی کردار ادا کیا۔ افغانستان میں امن سے پاکستان میں امن ہوگا، اپنے فوائد اور نقصان سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے، اب اپنے عوام کی امنگوں کے مطابق نئے مستقبل کی جانب دیکھنا ہے۔ چیئرمین افغان مفاہمتی کونسل عبداللہ کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب۔ چیئرمین افغان مفاہمتی کونسل کی پارلیمنٹ ہاؤس آمد، ڈاکٹر عبداللہ کی چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی سے ملاقات، دو طرفہ تعاون کے فروغ پر گفتگو، پارلیمانی روابط بھی مزید مضبوط بنانے پر بات چیت۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کی 20 رکنی کمیٹی کا میرن شاہ کا دورہ، عسکری حکام کی ارکان پارلیمنٹ کو پاک افغان بارڈر پر باڑ لگانے اور سرحدی چوکیوں پر بریفنگ۔ پاکستان کے فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کے ورکنگ گروپ سے مذاکرات، 2 سال میں اہداف پر عمل درآمد کا جائزہ، منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی فنڈنگ کے کیسز کی سماعت کا طریقہ کار طے۔ ملک بھر میں کل سے پرائمری سکولز بھی اوپن، تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے فیصلہ کیا گیا۔ والدین تسلی رکھیں، تعلیمی اداروں میں SOPs پر مکمل عمل درآمد ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود اور ڈاکٹر فیصل کی پریس بریفنگ۔ کورونا سے مزید 8 افراد جان سے گئے، اب تک 6474 اموات۔ مہلک وائرس سے 3,11,516 شہری متاثر، 24 گھنٹے کے دوران 672 نئے مریض۔ ملک بھر میں ایکٹیو کیسز کی تعداد 8,702 ہو گئی۔ کراچی میں بجلی اور گیس بحران پر سیاسی گرما گرمی، PTI ارکان گیس پائپ کے حوالے سے یادداشتی خط جمع کرانے وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچ گئے۔ گیس بحران کا ذمہ دار وفاق ہے، سندھ نہیں، صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا جواب۔ السلام علیکم، میں ہوں سید عائشہ ناز اور میں ہوں زیر ملک اور میں ہوں محمد دانش بٹ۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا آغاز ایک بریک کے بعد، اور بریک کے بعد بات کریں گے بھارتی اشتعال انگیزی۔ تو کنٹرول لائن پر بھارتی اشتعال انگیزیاں جاری ہیں۔ ایک بار پھر برو اور تندر سیکٹر میں شہری آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ کی گئی ہے۔ بھارتی فائرنگ سے پاک فوج کا ایک سپاہی اور ایک نوجوان شہید ہو گیا۔ محمد عمران کی رپورٹ دیکھیے۔ امن دشمن بھارت کی لائن آف کنٹرول پر جارحیت جاری، ایک بار پھر بلا اشتعال فائرنگ، پاک فوج کا جوان اور ایک شہری شہید۔ ISPR کے مطابق بھارتی فورسز نے برو اور تندر سیکٹر میں اندھا دھند فائرنگ کی۔ بھارتی فوج کی فائرنگ سے سپاہی شفیق جام شہادت نوش کر گیا۔ بھارتی فوج نے شہری آبادی کو بھی جان بوجھ کر نشانہ بنایا، جس سے 15 سالہ نوجوان کی شہادت کے ساتھ 4 افراد زخمی بھی ہوئے۔ پاک فوج نے جارحیت کا بھرپور جواب دیتے ہوئے بھارتی فوج کی چوکیوں کو نشانہ بنایا، جس سے دشمن کو بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، احتساب عدالت نے منی لانڈرنگ کیس میں گرفتار اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو 14 روزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے کر دیا۔ شہباز شریف کہتے ہیں، میرے فیصلوں سے بچوں کے کاروبار کو 90 کروڑ کا نقصان پہنچا، قومی خزانے کو اربوں روپے کا البتہ فائدہ پہنچایا۔ اسی پر دیکھیے ارشد علی کی یہ رپورٹ۔ لانڈرنگ کیس میں گرفتار قائد حزب اختلاف شہباز شریف کو عدالت پیش کیا گیا۔ احتساب عدالت کے ایڈمن جج جواد الحسن نے جسمانی ریمانڈ کی درخواست پر سماعت کی۔ نیب حکام نے سخت سیکیورٹی حصار میں شہباز شریف کو عدالت کے روبرو پیش کیا۔ دوران سماعت شہباز شریف نے خود دلائل دیتے ہوئے کہا کہ میں نے 3 ادوار میں صوبے کی خدمت کی، کبھی TADA تک نہیں دیا، جو سفر کیا جیب سے کیا۔ میرے فیصلوں سے بچوں کے کاروبار کو 90 کروڑ کا نقصان پہنچا، قومی خزانے کو اربوں روپے کا فائدہ پہنچایا۔ عدالت نے کہا کہ آپ یہ سب باتیں نیب کے تفتیشی افسر کو بتائیں، جس پر شہباز شریف بولے، نیب کے تفتیشی افسر سب کو جانتے ہیں مگر بولتے نہیں۔ میرے والد کے انتقال کے بعد ان کی جائیداد کو میں نے اپنے بچوں کے نام منتقل کروایا۔ نیب پروسیکیوٹر نے اپنے دلائل میں کہا کہ شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ سے متعلق تمام حقائق ٹھوس ثبوتوں کے
के साथ मौजूद हैं। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से पूछा कि आपको रिमांड क्यों चाहिए। रेफरेंस तो दायर कर दिया गया। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि बैरून मुल्क शहबाज शरीफ की प्रॉपर्टी है, उनके जराए जानना है। अदालत ने 13 अक्टूबर को दोबारा पेश करने का हुक्म देते हुए शहबाज शरीफ को 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नैब के हवाले कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि नैब न्याजी गठजोड़ का मुकाबला करेंगे। शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई इल्ज़ाम नहीं। मजीद कहा कि तमाम असासे डिक्लेयर्ड हैं। 25,000 सफात की बात करने वाले गवाह नहीं ला सके। मियां शहबाज शरीफ ने अदालत के सामने ये चैलेंज किया प्रोसिक्यूशन को कि आपके पास आपने 110 के करीब गवाह जो है वो साइट किए हैं। किसी एक गवाह ने मियां शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई एक इल्ज़ाम लगाया हो। जो ये मनी लॉन्ड्रिंग का वही बेला कर रहे हैं, उनके अकाउंट में कोई एक ट्रांजैक्शन जो है वो ये दिखाए। उनके तमाम असासे पिछले 15-20 साल से 2 जगह पे जो है वो डिक्लेयर्ड है। अपने वोटर्स के लिए यही पैगाम दिया है कि नैब न्याजी गठजोड़ के जुल्म के सामने जो है वो झुकना नहीं है, बल्कि इस जुल्म का मुकाबला करना है।